والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى الملائكه المقربين وعلى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين صدق الله مولانا العظيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا نعمة الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين الله جل مجده الكريم لي حمد وثناء حضور سید العالمین امام الاولین والآخرین خاتم النبیین رسول مختار شفیع روز شمار حبیب پروردگار احمد مجتبی حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم آپ کی بارگاہ ناز وچ بے حد و حساب درود و سلام اللہ کریم دی حضور دعا ہے اج بھی بابرکت با مقصد عالی وقار حسین بزم قبول و منظور فرمائے اس حسین عالی شان بزم دے بدولت اسلام نو غلبہ مسلماناں نو عزت و وقار نصیب فرمائے بیماراں نو شفا بے اولاداں نو نیک صالح نارینا اولاد ہر بے گناہ قیدی نو رہائی ہر مقروض نو قرض تو نجات نصیب فرمائے رب ذوالجلال اس عالی وقار نشستی بدولت پاکستان نو معاشی تجارتی اقتصادی ترقی دے نال نال نظام مصطفیٰ دی مقدس بہار نصیب فرمائے جس جس نے اپنے عہدہ اور منصب کا ناجائز فائدہ اٹھا کے اس پاک وطن میں لٹیا قوم دا خون پسینہ چوسیا عقیدہ ختم نبوت دے ڈاکہ ماریا حضور دے دشمناں نو حضور دی مقدس آل دے دشمناں نو حضور دی ازواج اور اصحاب دے دشمناں نو فیسیلیٹیٹ کر کے جس نے ملک کو باہر بھیجیا اللہ سب نو ذلیل و رسوا فرمائے آج دی یہ پاک اور حسین عالی وقار بزم بغدادی فاؤنڈیشن دے زیر اہتمام نوجواناں نے اپنے بزرگاں دی سرپرستی وچ جڑا حسین اور پاکیزہ انتظام و انسجام فرمایا اللہ اس خلوص محبت وچ برکات نصیب فرمائے اور ہر ایک دی خواہش آرزو
और इखलास भरी तमन्ना के मुताबिक अपनी बारगाह विचों अजरे अजीम खैर और बरकत नसीब फरमाए। ग्रामी कदर बुजुर्गो और दोस्तों, अल्लाह करीम का खास करम, उसका फजल, उसका एहसान जिसने सानू इस्लाम जैसा आलमगीर हसीन मुकद्दस दीन नसीब फरमाया। दीन इस्लाम दा हुस्न व जमाल, इदे जुमला कमालात, इदी हर एक खसूसियत इस कदम अरफा आला और हसीन है कि इंसान उन अपना के अपनी कामयाबी और कामरानी के तमाम मनाजिल तय करने का एजाज हासिल कर सकता है। इस्लाम दुनियावी मुआमलात को लेके जुमला दीनी मुआमलात तो इबादात विच हर पल हर लम्हा हर साथ इंसान की रहनुमाई का हसीन फरीजा अंजाम देने विच मसरूफ है। बेहमदगी ताला उम्मत मुस्लिमा तमाम तर कोताहियां गफलतां सुस्तियां के बावजूद इदे अनवारों तजलियात हासिल करके वो अपना मकाम और मर्तबा और अपने वजूद का एहसास इस धरती पर रखते भी ने और दुनिया उसको तस्लीम भी कर दी है। लेकिन इस्लाम की मुकद्दस पॉपुलैरिटी इस्लाम का पर्दा होया मकबूलियत वाला हसीन और पाकीज़ा कारवां आलम कुफर के एक अजीब कैफियत तारी कर चुके हैं और कुफर दिन रात नई तो नई मनसूबा बंदियां नाल इस्लाम को कमज़ोर करके इस्लाम नाल ताल्लुक रखने वाले लोगों को क्रिटिसाइज करने में मसरूफ है। तुहाड़ी मेरी सबसे बुनियादी जिम्मेदारी है कि असा इलाम इस्लाम की ओरिजिनल तालीम उदा पाकीज़ा हसीन प्रैक्टिकली उदा मुजाहरा करके असी इस्लाम की इज्जत और अजमत और वक़ार का हसीन और पाकीज़ा एक तारफ अपनिया नस्लों में मुंतकिल करने की कोशिश करिए। बेहतरीन जराए उदे यही ने कि असी ऐसी महाफिल और इज्तिमात में कोशिश करिए कि बामकसद बनाइए और बामकसद बना के अपने तस्कीन इत्मीनान और शौक के नाल नाल मुस्बत पैगाम कौम विच नस्लों में मुंतकिल करिए। इदे अनवार इदे जुमला हसीन पाकीज़ा तजलियात तो कोई भी महरूम न रह जाए, सुस्ती कोताही को बिल्कुल कम न लगे, बल्कि ऐसे पाकीज़ा सिलसिले अपनी नस्लों तक मुंतकिल करिए कि बहुत आसान है अकीदे का नूर और इस्लाम की आलमगीर तजलियात को हासिल करना। किस कदर खुशनसीब है उम्मत मुस्तफ़ा कि अल्लाह ने इस उम्मत को बिन मंगिया अपना प्यारा लाडला महबूब अता फरमा दिता। असा अपनी मोहब्बत अपनी उल्फत नाल पेश करके साबित भी कर रहे कि असा अल्लाह ने इस आलमगीर नेमत को सरफराज फरमाया, क्योंकि आलमी दुनिया तुहाडे मेरे इस एजाज को इंतहाई खौफजदा और परेशान है। ये जितने दोस्तों ने मोहब्बत और प्यार और अपने इश्क नाल इस पाक फजम में बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया और इंतजामिया के दस्तोबाजू बने, अल्लाह सब नो अजर भी और खैर बरकत भी नसीब फरमाए। हुण तुसी खुद सोचो असी गौर करिए कि एक इतनी बड़ी नेमत है जिहड़ी रब ने सानू अता फरमाई है। इस तों अंदाजा लगा सकते हो कि जिस महबूब की तशरीफ आवरी और जलवा गरी लई सवा लख या कमो बेश अंबिया ने अल्लाह के हजूर दुआवां मंगिया
कायनात के हसीन के बेशुमार इज्तिमाआत बेशुमार प्रोग्राम्स तरतीब दिए गए, लेकिन हर बजन का उनवान ताजदार खत्म नबूवत रहा, हर जलसे का मौजू ताजदार खत्म नबूवत रहा। सवा लख या कमो पेश नबिया ने तुआडे ते मेरे पाक पैगंबर की आमद और जलवा गरी दे हसीन और पाकीदा कलेमात अपनी अपनी उम्मत नाल बयान फरमाए। तुसी मैं कितने खुश नसीब हाँ कि नबिया ने ये लोगों को अपनी कौमों को दसिया तशरीफ ले आ रहे हैं आ रहे हैं, उन्होंने जलवागरी होने वाली है और असि ही कह रहे हैं कि वो कमली वाले कायनात के जलवा फरमा हो चुके हैं। यही कम नबिया ने किया अपनी उम्मत को दसिया कि वो आ रहे हैं। फिर हुजूर की अजमत और शख्सियत के मुख्तलिफ हसीन पहलू बयान किए, किसी ने आप जब जूदो नवाल दसिया, किसी ने आपका फजलो कमाल दसिया, किसी ने आपका इल्म दसिया, किसी ने आपका हिल्म दसिया, किसी ने करीम आका अलैहि सलातो व सलाम दी अंगुश्ते मुबारक नाल सूरज का पलटना और चंद का अपने मुस्तफा करीम अलैहि सलाम के दरबारे दुर्रे बार अंदर कलेजा चीर के रख देना, ये सारे तसव्वुरात बयान किए। बहुत सारे साढ़े दोस्त आखते हैं कि दसो ये इज्तिमाआत ये महाफिल पहले तो मुनाकिद नहीं हुई, ना दाता साहब मिलाद किया, ना ख्वाजा साहब किया, ना सूफिया किया, ना औलिया किया, ना सहाबा किया। असा उन्हें दोस्तों की खिदमत मुहब्बत नाल अर्ज करने कि याद रखो स्टाइल तकाजे अंदाज हर दौर बदलते रहे, लेकिन हुजूर का जिक्र कायनात आलम के वजूद तो लैके कायनात आलम के खिताम तक जारी सी जारी है और जारी रहेगा। ये क्योंकि रब ने ही किया है और रब के पैगंबर ने किया है, अंबिया ने किया है, अल्लाह का कुरान बेशुमार मकाम से यह बार बार ऐलान फरमा चुके और उनके साथ नहायत ही वाजिब उल एहतराम उस्ताद उलमा नाज़िर इस्लाम हुज़ूर क़िबला हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद नवाज किरानी रिज़वी साहिब सरपरस्ती आला जामिया सिद्दीकिया अज़मतुल इस्लाम आप तशरीफ़ लाए, हम उनको दिल की गहराइयों से खुश आमदीद कहते हैं। क्योंकि हर पदम के आदाब हैं, सबको हसास पदम वो होंगे जिन्हें इस्लाम के मुकदस मजबूरी हो, इस वास्ते हम अदन गोश होकर जरा मोहब्बत नजर उसी पढ़ो सलातो सलाम या रसूल अल्लाह वाला आली का वासाबी कया सिद्दीक या नेमत अल्लाह। गर्मी के बदल को सवा लख नबिया ने तमाम अंबियाए किराम ने तुआडे मेरे करीम आका सैयद आलम अलैहिस्सलाम का मुबारक जिक्र अपनी कौमां नाल कीता, अंदाज मुख्तलिफ लेकिन जिक्र मुस्तफा का तस्करा आमद मुहम्मदी का ये कायनात के वजूद तो लैके हूँ तक जारी है और कयामत तक भी ये सिलसिला जारी है सारी रहेगा। एक बार जरा मोहब्बत नाल बोलो, जरा अगे वेखो मेहरबानी फरमाओ। मैं फिर अर्ज कर रहा कि इस महफल के आदाब को और इस महफल की अजमत को अपने दिमाग में रखो, ये बिल्कुल बाकी महाफिल को मुख्तलिफ होंगी है मिलाद मुस्तफा की महफल। अगर बदकिस्मती नाल ये हसास तसव्वुर को सामने न रखे तो फिर आमन वाली नस्ल साड़ियाँ यदि अजमत और रूहानीयत को आगाह नहीं हो सकनगियाँ। एक बार जरा यकसानियत नाल अगे मुतवज्जो के एक बार गुरु शरीफ पढ़ो ताकि असि इस महफिल के मुबारक मुकद्दस तसलसल नाल जुड़ जाइए। सलातो व सलामो अलैका या रसूल अल्लाह जरा गुरु शरीफ पढ़ने मूड़ च ना हो थोड़ा जि सफर करे मुंह तले रखे बाकी मोहब्बत नाल पढ़ो सलातो व सलामो अलैका।
वाला अली का वासाबी का यासीन दीदार है मदल्ला बेशुमार आयत मुताबिक ने जिड़ियां अल्लाह दे महबूब दी जलवागरी दे मुकद्दस आमद दे जिक्र नाल जुड़िया है इरशाद खुदावंदी है इरशाद खुदावंदी है बेरियाद अपने महबूब दी तशरीफ आवरी दा बजाते खुद आप जिक्र फरमा रहे فَرَأَى اللَّهُ قَدْمَنَ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ सूद खोर नहीं होता ईमान वाला सानी नहीं
ईमान वाला शराबी नहीं होता, ईमान वाले दी अख तो पड़ोसी दी मां बेटी भैन महफूज होती है, ईमान वाले दी जबान तो लातना दे वाला लोग महफूज होते ने, ईमान वाले दा दरदार आला ते नुमाया होता है, जदों दरदार घटिया होवे, जदों बंदा शराब दा रसिया होवे, जदों इंसान सूद खोर बन जाए, जदों इंसान वादा खिलाफ बन जाए, जदों इंसान बदहैत बन जाए, जदों इंसान दा रुख बदकारी वल हो जाए, बुराई वल हो जाए, बेहयाई वल हो जाए, फिर वो सारी नस्बत अपनी रहा जाहिरी कौर ते कैम रख सकदा है, वो चौधरी अखवावे वाले अखवावे खान अखवावे ईरानी अफगानी पाकिस्तानी अखवावे, लेकिन वो मैं उदो ही होवेगा जदों गुंबद खजरा दे मक्की दा ताल्लुक जुड़िया होवेगा, मेरे माता दे नाम दा जलसा करन वाले हो, हुजूर दे मुकद्दस जिक्र दी फजल सजावन वाले हो, लखपाल करीम आका दे नाम दे चढ़ावा करन वाले हो, हुजूर दे पाक और मुकद्दस नाम नाल जुड़े हुए इस असीम पाकीज़ा जलसे दा इंतजाम करन वाले हो, जिस तरह तुसां मैं इस पाकीज़ा सिलसिले नाल जुड़े हां, इवें ते दी हसासियत नूं वी असां संभालना है, इत्थे अज़मत दा रिफाका दा तहफ़्ज़ुज़ दुआ मेरे लिए जरूरी है, ताकि तेरे मेरे किरदार तो लोगों को पता लगे ये जलसे करण करावन वाले ने, ये जिक्र करण करावन वाले ने, तुहाडे मेरे मिजाज तो लोगों को पता लगे ये मुस्तफा के नौकर ते गुलाम ने, इन्हां दी तमाम दरतवानाइयां कुवता मोहब्बत चाहत उल्फत इन्हां दी दौलत नाल नहीं जुड़ी हुई, इख्तदार नाल नहीं जुड़ी हुई, बल्कि अहमद मुख्तार नाल जुड़ी दुश्मन قلوبي فلعنة الله على الكافرين
Sadhguru,
खूबसूरत नजराना पेश करके क्यों ना के है कला
मेरे करीम आमाल है सलाम से प्यारे गुलामो अल्लाह नु वो निस्बत कितनी प्यारी है जेडी निस्बत मुस्तफा नाल जुड़ जाती है जेडी कमली वाले नाल निस्बत दा ताल्लुक हो जाए आओ इस निस्बत दी वजह नाल अज बच गया इस निस्बत दी वजह नाल अज असीं बाकी थिणे आ आलमे कुफर यकजा हो के तैन मैनू कुचलण दीआं मनसूबा बंदियां बना चुकिया है आलमे मगरब जम हो चुकी है आलमे पूरी कोशिश कर चुके हैं आज जनाब सोशल मीडिया का जिन बेकाबू हो चुके हैं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का जिन बेकाबू हो चुके हैं हर चीज कुफर उगल रही है जहर उगलिया जा रहा है तेनों मैनू खत्म करने का पूरा पूरा प्लान प्रोग्राम तरतीब दिता जा चुका है थोड़ा जिहा गौर करो नबी दे गुलाम हो जब तुसा झंडिया लावण विच मसरूफ हो जब तुसा चरा करके नबी दी अजमत पूरे आलम इस्लाम नु ललकार रहे आए 60 लाख मुसलमान फ्रांस च मौजूद हो दिन दिन तक तेरे नबी दे तौहीन अमेज खाके बड़े बड़े फलेक्शन दी सूरत चौकस अवेजा कीते जा चुके ने जो 2,70,00,000 मुसलमान यूरोप च मौजूद हो उन्हां दी खैरत नु चैलेंज कीता जावे आलम कुफर हुण पै दर पै गुस्ताखियां विच मसरूफ हो चुके इस तो पहला 5 साल पहला 11 जनवरी 2015 विच बदनामे जमाना मैगजीन चार्ली बैंडो ने मेरे नबी दे तौहीन अमेज खाके साया कीते 28 बेगैरत मुसलमान हुक्मरान समेत 10,00,000 लोगों ने उन्हां दे हक जनाबे वलायत जाज करके उन्हां नाल इजहार यकजहती कीता है ये सारे कुफर दे मनसूबे ने जिहड़ा तेरी मेरी नस्ल नूं दीन तों बेगाना करन दा पूरा पूरा प्रोग्राम है इस दौर दा तकाजा है ऐसे पाकीज़ा इस्तेमाल की हसासियत और अहमियत को अपनी नस्लों में मुंतकिल करके दसीए ये कायनात अल्लाह ने चौधरियां नहीं बनाई ये मुल्क नहीं बनाई ये कायनात मौलवियां पीरां नहीं बनाई ये कायनात अल्लाह ने ताजरा बिजनेसमैन नहीं बनाई ये कायनात सिर्फ और सिर्फ मुस्तफा नहीं बनाई है ये तो मुस्तफा से बन जावे ताजर भी इज्जत पावन है पीर भी इज्जत पावन है मौलवी भी इज्जत पावन है बिजनेसमैन भी इज्जत पाओगे अगर नबी तो दूर होते जाओगे अपनी अना के पुतों की पूजा करनी शुरू कर देवोगे थोड़ा वजूद धरती पे बाकी नहीं रह सकता थोड़िया दौलत फिरौन के कारून ज्यादा नहीं है सदे इक्तदार जनाबे वाला फिरौन के जनाबे वाला उन्हें नमरूद तो ज्यादा नहीं है बनी इसराइल दिया कौम तो सभी ताकत कुवत कदो काम ज्यादा नहीं है सिर्फ मुस्तफा पाक की वजह नाल कर रहे आए ओदी वजह नाल बच रहे हो आओ फिर ऐसे सुलग दियो माहौल अंदर नफरतों के माहौल अंदर शिक्षक पसंदी के माहौल अंदर अपनी नस्लों को अमन दिलाल की गुलामी का एहसास नाल जोड़ दिए बेटियां ना उजड़न चीचा बतरी दी मासूम बेटी जना वाला दी मासूम बच्ची दे जनाबे वाला जिस्म दे कटे हुए आजा कूड़ा करकट दे ढेर तुना मिलन ये चांदे ओ मोटरवे ते चलने वाली तेरी मेरी भैन बेटी बा इज्जत सफर करके इबादत नाल घर पहुंचे फिर आओ ओदे लई इको ही चक्रु पाती उजड़ना रख लो जे तुहाडे नबी दी इज्जत दी हिफाजत लई मैदान च निकलोगे अल्लाह मुस्तफा दी इज्जत दी बरकत नाल तेरियां मेरियां धीयां सिर्फ
कमली वाले दी बरकत नाल ने हुजूर सैयद आलम दी तशरीफ आवरी दी वजह दे नाल ने आओ नबी दे गुलाम हो अब थोड़ा जिहा चाजा अपना भी ले लईए तैनू मैनू अगर लीडर नाल प्यार ज्यादा होवे अगर कायदी नाल ज्यादा होवे अपनियां जमातां नाल ज्यादा होवे अपनियां बरादरियां नाल ज्यादा होवे अपनियां तंजीमां नाल ज्यादा होवे ਚੌਧਰੀ
ولیو ملکو نوابو خانو دیوبندیو وحابیو سنیو شیعو پیتےو پیپےو نونیو سبحان اللہ ہر نسبت تے فخر کر دیو لڑ دیو سبحان اللہ نبی دی نسبت تے ناز کرن والے نوں لبو سبحان اللہ سبحان اللہ اے گل میں پھر عرض کر رہا اللہ ما کران پیر نظر محیدی صاحب دی قال پوچھ لے محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے گئے یہ جہاں چیز گیا لوگ قلم حسین فال کے بھی مصطفیٰ کی ناموس لے دیتا حسین ابن علی
अली पाक दी नजरों के सामने मुस्तफा दी इज्जत दी हिफाजत लई ओनो मोहम्मद पुछवे गए मुस्तफा दी इज्जत नमूस लई अकबर पाक दी जवानी लुट गई अकबर पाक ने आखरी दी की ले लई सैयदा सकीना दी आंसू आबो पता खुद सुनिए मेरे पाक हुसैन ने अपना घर वतन दत्ती सब कुछ कुर्बान किया है लेकिन यूरोप तेरे मेरे नबी की तौहीन करे अजे तक अरब दे बदबख्त हुक्मरान हाथ ते हाथ रख के मुंतजर मोदी नु मंदिर बना के देवन वाले कुल की तवक्को 20,000 मुसलमानों के कातिल नाल प्यार करने वाले कुल की तवक्को सुभान अल्लाह ट्रंप नाल तलवार दा चिमटा बना के नचण वाले कुल की तवक्को सऊदीया विच जुआ खाने ते कबा खाने बनावण वाले कुल की तवक्को लेकिन असा वैसी एक पाकिस्तानी मुसलमान अपने हाकिम कुल तकाजा करने दुनिया जड़िया पाबंदियां लावे सानू कबूल नहीं असा रुखी खा लवांगे भूखे रह लवांगे लेकिन खान साहब उस गैरत ईमानी दा मुजाहरा करो ताकि तेरा ओ पीर ते दर्द भी सानू भूल जाए जेड़ी तू गुज़श्ता दिनां जनाब ज़ियारती कीती आसिया मलूना उन्हां दे सपुर्द करके 3,000 मुसलमान मेरा मिंबर तू चा के कड़ियां मारियां बेड़ियां लाईयां दुश्मन नाराज हो गए हो चलो कोई हर बने हर बंदे अपनी अपनी पार्टी मैं सिर्फ इन्ना दस दे जिन्हों कबर अपने लीडर नाल चाहता है मौत अपने लीडर नाल चाहता है वो ताल्लुक रखे जिन्होंने पता अब्बे ने भी कूर के वापस आना है पुत्र ने भी दफन करके वापस आना है भैन बुआ पकड़ के रोम नहीं दिया कबर च पाक नबी ने आए सुख तस्वीर की लैला इस रिश्ते भूल जाओगे बर्बाद हो जावांगे कख नहीं बचेगा जमीन उलट जाएगी पलट जाएगी अल्लाह नू बिल्कुल पसंद नहीं इमाम मालिक नू पूछ तेरी मस्जिद दा इमाम नहीं मेरी मस्जिद दा नहीं ओ इमाम मालिक ने आख्या नबी दे गुस्ताख दा नापाक वजूद खत्म कर दो जे नहीं कर सकते तो फिर तुहाडे वजूद दी अल्लाह नू इस जमीन ते कोई जरूरत नहीं जेड़ी ताकत नबी दी इज्जत ते नामूस ते ताकत ना कर सके उनु की करोगे खान साहब एक गम कीता सी जनाब मोहतरम भुट्टो साहब ने कौम भुली नहीं हुजूर दी नामूस ते इज्जत ते ताकत दा हक अदा करो
کسے بھی نہ سنو کسے بھی نہ منو حضرت حافظ طیب اردگان مقدس اللہ العالی جدی غیرت ایمانی نے پورے عالم کفر کو پریشان کر دیتے ایک ہے مومنانہ غیرت ایدہ اظہار ضروری اس دا اعلان ضروری ایدہ مظاہرہ ضروری ورنہ کسے شایدی لوڑ نہیں لذت کو چسکے تو سماج دنیا کو اپنے نکل کے پریکٹیکل بل چل گئے پریکٹیکلی مظاہرہ کریے میرے پاک نبی کے پیارے غلاموں بالخصوص میلاد مصطفیٰ منا رہے ہو تواڈے دلاں دی او تمام تر کیفیات نوں اللہ دی عطا دے نال آمنا دے نال جان دینے اس کیفیت نوں نبی دے نال جوڑنا پھر ایمان بچانا پھر ایمان دا نعرہ لانا پھر مومن کہلانا اس کو علاوہ مومن نہیں ہے قرآن نے وہ رشتے گرد کے دسے انہ رشتیاں نال معاشرہ سوسائٹی دھرتی دا حسن کے وجود ہے باپ ماں جڑے تیری جنت تے جہنم نے پیار کرے گا جنت پرے ہٹے گا جہنم انہ دی چاہت کے الفت جویز وچ برکت وہ رشتے تو بعد نبی نال پیار بھائی دے رشتے تو بعد نبی نال پیار بیٹی جداد اتنے تجارت ود نبی نال پیار ہر بندہ اپنے طور تے فیصلہ کر سکتا ہے کہ او دے دل دی دھڑکن کی دے نال ہے او دے پیار دی رشوت کی دے نال ہے او دی چاہت دے الفت دا تعلق کی دے نال ہے جے تیری میری دماغ تے سکرین تے یہ باتاں آ جان کے پھر اللہ دا شکر ادا کریے الحمدللہ جس مصطفیٰ دے ذکر لئی گلی وچ بیٹھ جانے آ جس مصطفیٰ دے ذکر لئی چٹائی تے بیٹھ جانے آ جس مصطفیٰ دے ذکر لئی اساں دھپ چھانی پرواہ نہیں کر دے اس مصطفیٰ پاک دے اس محبت نال اس عظیم عالمگیر تعلق نال یقینا تیری میری زندگی باقی رہ سکتی ہے مرن تو بعد بھی عزت عظمت رفعت بلندی آ سکتی ہے یہ یقین نہ آوے تے 970 سال کو راوی دے کنارے لیٹن والے داتا نے حجبیری نو ویکھ لے یہ یقین نہ آوے میانی صاحب قبرستان اس مزدور دے پتر غازی المدین نو ویکھ لے یہ یقین نہ آوے پولیس دے ایک ملازم حضرت غازی ممتاز حسین قادری نو ویکھ لے پتہ لگ جائے گا کہ اصل زندگی چس والی محبت والی کیڑی ہے کیڑی آمنہ دلال دی حضور دی عزت تے عظمت تے رفعت تے کم آ جاوے آؤ اس پاک حسین بزم سجامہ والے جس محبت نال انہاں اہتمام کیتا اللہ انہاں دی محبتاں وچ اخلاص وچ برکات نصیب فرمائے نوجوانوں میلاد ٹکا کے مناؤ ڈٹ کے مناؤ زور لا کے مناؤ مقصد میلاد نہ بھولو مقصد میلاد نہ بھولو میلاد منامن والا بچہ جوان چوک وچ کھڑا ہوئے تے آمن والی بہن بیٹی محسوس کرے کتا نہیں بلا نہیں ایڈیاں جھکی ہوئی نظراں دس رہی ہیں محمد پاک دا میلاد منامن والا غیرت مند میلاد منامن والا اپنے پڑوسی دا خیال کر ہاسپٹلائز کوئی بیمار ہے اودی تیمارداری کر کے اللہ دی دتی توفیق نال اودی خدمت کر پتہ لگے مقصد میلاد بھی سمجھ لیا کسے پڑوسی دی بہن بیٹی غربت دی وجہ نال اپنے باپ تے بوجھ بن چکی ہے اودی رخصتی دا اہتمام کر اس غریب باپ دی خدمت کر کے ہک ہتھ نال کر دوجے نو پتہ نہ لگے مقصد میلاد ہے پڑوسی یتیم رشتہ دار رشتہ عزیز یتیم ہے اودے نال پیار کر مصطفیٰ کریم راضی ہون گے پنج گانا نماز دے نال نال ان تصورات ہوئی اسی نسل تک منتقل کریے میلاد آمن والے ہو منامن والے ہو اپنی صبح دا آغاز اماں دی جتیاں سیدھیاں کر کے کر ابے دے جوڑے سیدھے کر مصلی بچھا دے وضو کروا کے جدو تیری اماں بابا مصلی تے بہ کے دعا کریں گے اودی برکات تے نظر آن گیاں کم تے سکول کالج جان لگیاں اماں دے ہاتھ چوم پیر چوم ابا دے ہاتھ چوم کے جا تاکہ تیری میری پڑوسی بہن بیٹی ماں تیری میری ماں کو پوچھے تیرا میرا پتر کٹھے پڑھ دے کٹھے رہندے کٹھے مال کیتے میرا لڑ کے جانا ہے تیرا پیر چوم کے جانا ہے تیری میری ماں فخر نال آکھے تیرا فلم دیکھ کے ستا ہونا ہے میرا رات مصطفیٰ دا میلاد سن کے ستا سی اللہ پاک اس پاک اور حسین بزم دے
نور اثرات با برکت ثمرات سانو نسل در نسل نصیب فرمائے۔ میں بارے دیگر شکر گزار ہوں حضرت صاحبزادہ احسان مصطفیٰ صاحب بغدادی فاؤنڈیشن دے زیر تمام اس پاک بزم وچ شرکت دا موقع ملیا، علماء کرام دی تشریف آوری، حضرت صاحبزادہ پیر نظر محی الدین صاحب اور حضرت علامہ کیلانی صاحب اور انتہائی مقتدر